अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत, आज मैं आप लोगों के सामने लेसन नंबर 11 यानी अल-हादी अद-दर्सुल हादी अशर लेसन नंबर 11 पढ़ने जा रहे हैं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लेसन है। वजह यह कि अरबी में दो तरह के जुमले होते हैं। देयर आर टू टाइप ऑफ सेंटेंसेस इन अरबिक लैंग्वेज। One is nominal sentence and another one is verbal sentence। यानी एक ऐसा सेंटेंस जो नाउन से शुरू होता है, जो इसम से शुरू होता है, उसको नॉमिनल कहते हैं। एग्जाम्पल, अली ज़हबा, अली गया, इला सूक़ बाजार, अली ज़हबा इला सूक़ बाजार गया। तो ये नॉमिनल सेंटेंस हुआ। इससे हम कहते हैं जुमला इसमिया। और एक वर्बल सेंटेंस होता है, इसे हम कहते हैं जुमला फ़िलिया। उसके एग्जांपल है ज़हबा अली इला सूक़। तो दोनों का माना एक ही है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम वी यूज वर्बल सेंटेंस। अरब के जो स्कॉलर्स हैं ज़्यादातर वर्बल सेंटेंस यूज करते हैं। इसका फ़ायदा ये है कि अगर वर्बल सेंटेंस इस्तेमाल करेंगे तो वर्ब हमेशा सिंगुलर इस्तेमाल होगा, और वर्ब के बाद जो सब्जेक्ट होता है जिसको हम फाइल कहते हैं, वो सिंगुलर हो, प्लूरल हो, डुअल हो, व्हाटएवर इट इज, लेकिन मुज़क्कर होना चाहिए। और अगर ज़हाबत कहेंगे तो ज़हाबत मुअन्नस के लिए हुआ, तो ज़हाबत के बाद सब्जेक्ट होगा यानी फाइल होगा, तो सिंगुलर भी हो सकता है, डुअल भी हो सकता है। इसके बरखिलाफ अगर जुमला इसमिया बनाएंगे तो कहेंगे अल वलदु ज़हबा, अल वलदों की जमा होती है अल औलादो, तो कहेंगे अल औलादो ज़हबू, अन निसाउ ज़हबना। तो हम लोगों को चाहिए ज़्यादातर वर्बल सेंटेंस का इस्तेमाल करें, यानी जुमला फ़िलिया। तो आज हम इसी जुमला फ़िलिया पे बात करेंगे। आइए देखते हैं। हाँ तो दोस्तों, अद-दर्सुल हादी अशर यानी लेसन नंबर 11, सबक नंबर 11 हाजिर खिदमत है। इसमें जुमला फ़िलिया से बहस की गई है। अरबी में जुमला दो किस्म के होते हैं, जुमला इसमिया और जुमला फ़िलिया। इससे पहले मैंने बता दिया है कि जुमला फ़िलिया जो फ़ेल से शुरू हो उसमें बात होती है, यानी अफ़आल से, वर्ब से शुरू होता है। बहुत से जुमले, ज़्यादातर जुमले वर्ब से ही इस्तेमाल किए जाते हैं। तो आइए बात करते हैं। जुमला फ़िलिया फ़िल माज़ी लाजिम का इस्तेमाल, यानी फ़िल लाजिम में वो ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब होता है ना, उसी से मुताल्लिक़ है। यानी फ़िल लाजिम ऐसे वर्ब को कहते हैं जो विदाउट ऑब्जेक्ट के सेंटेंस पूरा हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, इन इंग्लिश ही इज़ रनिंग, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर हम कहेंगे ही इज ईटिंग, तो फिर क्वेश्चन हो जाएगा कि क्या खा रहा है। तो बहरहाल हम लोग अभी इंग्लिश ग्रामर नहीं पढ़ रहे हैं। इंग्लिश ग्रामर में वो एक होता है ना, व्हाट का जवाब क्या होगा, तो जो जवाब होगा वो ऑब्जेक्ट कहलाएगा, और हु का जो आंसर होगा वो सब्जेक्ट कहेगा। तो इंग्लिश मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, इंग्लिश की बात भी होगी तो इंशाअल्लाह ताला फिर बाद में पढ़ाऊंगा। अभी हम लोग वर्ब की बात कर रहे हैं। वर्ब में अगर वर्ब से जुमला स्टार्ट करेंगे, शुरू करेंगे, तो वर्ब हमेशा सिंगुलर रहेगा, और सब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, प्लूरल हो सकता है, सिंगुलर हो सकता है, डुअल हो सकता है। लेकिन वर्ब मुज़क्कर, अगर जो सब्जेक्ट मुज़क्कर है तो वर्ब सिंगुलर मुज़क्कर होगा, और सब्जेक्ट अगर मुअन्नस है तो वर्ब प्लूरल मुअन्नस होगा, और बाकी बातें वैसे ही होती रहेंगी। तो आइए शुरू करते हैं, वर्ड्स मीनिंग देख लेते हैं। अल-यौम मीन्स टुडे, अम्स मीन्स यस्टरडे, अल-यौम मीन्स आज, अम्स माने गुजरा हुआ कल, मिन माने से, मता मीन्स कब यानी व्हेन, और मकतबुल बरीद पोस्ट ऑफिस को कहते हैं,
सैदलिया फार्मेसी को कहते हैं, जहाँ दवाएं वगैरह बिकती हैं। मुस्तशफा हॉस्पिटल, मतारुन एयरपोर्ट, महत्ततुल क़ितारी रेलवे स्टेशन को कहते हैं, और मक़अद बैठने की जगह को कहते हैं। दुकान माने दुकान कहते हैं, दुकान को जानते हैं हम लोग। ज़हबा ही वेंट यानी गया, खरजा वो निकला, जलसा वो बैठा। देखिए ज़हबा, खरजा, जलसा यही वर्ब हैं। इसे हम पास्ट के टेंस कहते हैं और इसी को अरबी में फेले माजी कहते हैं। ज़रबा, खरजा, जलसा। और सबसे गौर करने वाली बात यह है कि अरबी में मोस्ट ऑफ द वर्ब 3 लेटर्स का ही होता है। जैसे देख लीजिए ज़हबा, ज़हबा, खरजा, जलसा। और यही नहीं बल्कि अरबिक लैंग्वेज में जितने भी आपको अल्फाज मिलेंगे, आपको तो रूट देखेंगे तो 3 लेटर पे ही होगा। अरबी में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वॉवेल्स, वाव, अलिफ, या। अगर वाव, अलिफ, या को हटा दिया जाए तो 3 लेटर ही बनेंगे। तो ज्यादातर अगर कुछ ज्यादा भी है तो फिर उस पर बहस की जाएगी बाद में, लेकिन अभी मैं ये बता देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल फारूक है, मिस्टर फारूक नाम जानते हैं। फारूक में से अलिफ को हटा दीजिए तो फे रे काफ बजा, 3 लेटर्स हो गया। यानी वाव अलिफ जितने भी बड़ा नाम हो, अगर वाव अलिफ और या को हटा दीजिएगा तो 3 लेटर्स बनते हैं, और वही लेटर अरबिक में ओरिजिनल होते हैं। तो यानी अरबी में अरबी बहुत आसान हुआ। इसका मतलब तो ये हुआ कि मुझको ज्यादा कुछ सोचना ही नहीं है, बस 3 लेटर्स को निकालना है। बस यही सोचना है कि 3 लेटर्स को निकाले, जितने भी नाम हो, कितना भी कुछ भी हो, उसमें वॉवेल्स को हटा दीजिएगा तो अपने मन से ही आ जाएगा। इसमें बहुत बाद में बात की जाएगी, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट चीज, ये लेसन बहुत ही अहम है, गौर करने वाली बात है। बेला वजह लोग सोचते हैं कि अरबी बहुत मुश्किल है। अरबी तो बहुत आसान है, 3 लेटर्स पे यही बात हो रही है। पूरी अरबी 3 लेटर्स पे ही मबनी है। यानी अरब, ऐन, रा, बा, फ़अल, फ़े, ऐन, लाम, टू डू, जलसा, सिट डाउन। अब शहीदा, अशहदु अल्लाह, अल्लाह इला, अशहदु कहेंगे तो अलिफ को हटा दीजिए ना, सीन हादा, सीन हे दाल बचेगा। समिया, समिया अल्लाहु लिमन हमिदा, समिया 3 लेटर्स है, हमिदा 3 लेटर्स है। बहुत आसान है, बिला वजह हम लोग हवा बनाए हुए हैं कि अरबी बहुत मुश्किल है। आइए वर्ड्स मीनिंग तो देख ही लेती है, आइए लेसन की तरफ बढ़ते हैं। कभी इंशाअल्लाह ताला बात होगी फेस टू फेस, यानी रूबरू में बात करूंगा तो आपसे बात होगी। मकतबुल बरी पोस्ट ऑफिस सामने तो लिखा ही हुआ है। सैदलिया फार्मेसी दवाएं वगैरह बिक रही हैं। मुस्तशफा हॉस्पिटल है, बहुत मतलब देख ही रहे हैं। मतार एयरपोर्ट, और महत्ततुल क़ितार ये स्टेशन है। मक़द बैठने की जगह, जहाँ पे ट्रेनों में बैठते हैं उसको कहा जाता है मक़द, या किसी भी चीज को। पढ़िए, लिखिए और उर्दू में तर्जुमा कीजिए। तो मैं अभी तस्करा किया ना आपसे कि जो वर्ब 3 लेटर्स के ही होते हैं, तो यही बात है। देखिए असल बात मैं किताब पढ़ा रहा हूँ, अगर मैं बोर्ड पे आऊंगा तो बहुत अच्छे तरीके से हम लोग समझ लेंगे। अगर बहुत अच्छी तरीके से समझना है तो मैंने इसी वॉल्यूम में मिनहाजुल अरबिया डाला, इसी चैनल पे मिनहाजुल अरबिया, वो आप गौर से पढ़ेंगे, इसलिए कि मैंने कुछ लिख करके भी काम किया है। ये बहरहाल प्रोफेसर लोग हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में जाना नहीं है, बस यूं समझ लीजिए कि असल रूट होता है 3 लेटर्स। अब देखिए ज़हबा अहमद इला मकतबी बरीदी अल-यौम, अहमद पोस्ट ऑफिस आज गए, मकतबुल बरीद पोस्ट ऑफिस गए। ज़हबा ही वेंट, अहमद वेंट टू पोस्ट ऑफिस टुडे। ये ज़हबा मुज़क्कर है, मुअन्नस करेंगे ता लगा देंगे। तो देखिए बहुत खेल है, ज़हबत हो गया यानी ता लगा दिया मुअन्नस से, वरना ओरिजिनल लेटर तो यही 3 लेटर है। ज़हबत फातिमतु इला सैदलियती अल-यौम, और फातिमा डिस्पेंसरी यानी मेडिकल स्टोर गई आज। ज़हबता अंता, यानी अंता यहाँ पे छुपा हुआ, अंता मीन्स यू होता है, तुम होते हो, तू होता है। तो जब अंता कहेंगे, ज़हबता कहेंगे तो अंता कहने की जरूरत नहीं है। ज़हबता
यानी अंत ब्रैकेट में दे दिए, आप समझ लीजिएगा ना, शुड है। हम असल पढ़ेंगे ज़हाबता इलल मुस्तशफा अल-यौम, तू पोस्ट ऑफिस गया, ये हॉस्पिटल गया आज। यू वेंट टू द हॉस्पिटल टुडे। ज़हाबती अंती यानी मुअन्नस के लिए है, यानी तू इलल मतारी अम्स, एयरपोर्ट गई यस्टरडे, कल गई। ज़हबतु अना, अना छुपा हुआ है इसमें, ज़हबतु कहेंगे तो अना हो जाएगा। ज़हबतु अना इलल मुस्तशफा अमसी, मैं हॉस्पिटल गया कल। देखिए वर्ब की बात से मैं, मुझे लगता है कि कंजुगेशन के बात में मैंने किया, इसी चैनल पे मेरा अरबिक में है, आप गौर से पढ़ेंगे तो सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वर्ब को मैंने अलग से कैटेगराइज कर दिया है, बहुत अच्छा से उस तरफ देख लेंगे। ज़हबतु अना इलल मुस्तशफा, हमसे मैं हॉस्पिटल गया कल। ज़हबना इला महत्ततिल क़ितार अम्स, और हम लोग स्टेशन गए अम्स कल। खरजा अहमद मिनल मुस्तशफा अम्स से, अहमद हॉस्पिटल से, माने से हॉस्पिटल से कल निकले। खरजत फातिमा तो मिन मक्तबिल बरीदे, फातिमा पोस्ट ऑफिस से निकली। खरजतु मिनल मतारी, मैं एयरपोर्ट से निकला। खरजना मिन महत्ततिल क़ितार, मैं रेलवे से, हम लोग रेलवे स्टेशन से निकले। जलसा अहमद अलल कुर्सी, अहमद कुर्सी पर बैठा। जलस्तु अना, यानी अना छुपा हुआ है। जलस्तु अलल कुर्सी, मैं कुर्सी पर बैठा, वहां तो अहमद है ना। जलसना अलल कुर्सी, हम लोग कुर्सी पर बैठे, यानी नाना छुपा हुआ है। अब गुफ्तगू है। मा हाजा, ये क्या है? हाजा मकतबुल बरीद, ये पोस्ट ऑफिस है। मन ज़हबा, देखिए ज़हबा पास्ट टेंस है। मन ज़हबा इला मकतबिल बरीद, पोस्ट ऑफिस कौन गया? अहमद ज़हबा इला मकतबिल बरीद, अहमद पोस्ट ऑफिस गए। देखिए अब अहमद से जुमला शुरू हुआ तो इसे हम कहेंगे जुमला इस्मिया। ज़हबा से शुरू होगा तो जुमला फेलिया, अहमद से शुरू हुआ तो जुमला इस्मिया, और इसे इंग्लिश में कहते हैं नॉमिनल सेंटेंस, और इसे कहते हैं वर्बल सेंटेंस। याद रखिएगा, नॉमिनल सेंटेंस और वर्बल सेंटेंस। मा हाजी, ये क्या है? हाजी सैदलिया, ये सैदलिया फार्मेसी है। मन ज़हबा इला सैदलिया, फार्मेसी में कौन गया? फातिमा तू ज़हबत इला सैदलिया, फातिमा गई। देखिए फातिमा मुअन्नस है, इसीलिए यहाँ पे ज़हबत है, और ये जुमला इस्मिया है, यानी नॉमिनल सेंटेंस है। फातिमा ज़हबत इला सैदलिया, फातिमा सैदलिया गई, नहीं फार्मेसी गई। इसको ऐसे भी कह सकते हैं ज़हबत फातिमा तू। अगर ज़हबत फातिमा तो कहेंगे तो जुमला फेलिया, और फातिमा ज़हबत तो जुमला इस्मिया। मन खरजा मिनल मुस्तशफा, मुस्तशफा यानी हॉस्पिटल से कौन निकला? अहमद खरजा मिनल मुस्तशफा, अहमद हॉस्पिटल से निकले। मता खरजा अहमद मिनल मुस्तशफा, मुस्तशफा से कब निकले अहमद? खरजा अहमद मिनल मुस्तशफा अम्स। देखिए ये भी जुमला फेलिया है, ये भी जुमला फेलिया है। ऊपर के मिसालों में जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया की बात कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे जुमला फेलिया ही बात किया गया है। खरजा अहमद खरजा भी कह सकते हैं जनाब। खरजा अहमद मिनल मुस्तशफा, हमसे अहमद मुस्तशफा से निकले, यानी पोस्ट ऑफिस से निकले। हल ज़हबता इलल मतारे, क्या तू कहाँ गए? वो एयरपोर्ट। नाम ज़हबतु इलल मतारे, हाँ मैं एयरपोर्ट गया। कहा गया है? हाँ, मता ज़हबता इलल मतारे, तुम एयरपोर्ट कब गए? ज़हबतु इलल मतारे अम्स, मैं एयरपोर्ट कल गया था। दर्जैल तफसीरिफात या माँ उनके जबान, उसके माना ज़बानी याद कीजिए। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये इसको मैंने कंजुगेशन की बस में तफसील से बात कर दी है। आप वक्त निकाल के जरूर देख ले अगर अरबिक पढ़ने में इंटरेस्टेड है तो, इसलिए कि मैंने अलग से उसमें मैंने बहस करके मैंने नोट तैयार किया था और वो मैंने अलग से दे दिया हो, तो दोबारा देने की जरूरत है नहीं। इसे कहते हैं प्रोनाउन, हुआ, हुमा, हुम, या लाइक दिस। ये वर्ब है, वर्ब में पास्ट टेंस है, और एक ही वजन पे बहुत गौर करने वाली बात है, बहुत ही आसान अरबी है। एक ही तरह का अल्फाज है, आप जैसे जी चाहे वैसे यूज कर लीजिए, कुछ मुश्किल तो है नहीं। देखिए
ہوا کے ساتھ آئے گا ذہبا خرجا جلسا، ہما ذہبا خرجا جلسا، ہم ذہبو خرجو جلسو، ہیا دیکھیے مؤنث ہے، یہاں پہ 3 مذکر ہوا، ہوا ہما ہم، اور مانا تو بتانا چاہیے نا، ہوا مطلب وہ گیا، وہ نکلا، وہ بیٹھا، ہما تم دونوں، وہ دونوں گئے، وہ دونوں نکلے، وہ دونوں بیٹھے، ہم ذهبوا ہم وہ لوگ گئے، ہم خرجوا وہ لوگ نکلے، ہم جلسوا وہ لوگ بیٹھے۔ دیکھیے وزن کی ترتیب کتنی اچھی ہے، بلا وجہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت مشکل ہے، بہت سابقہ پڑا ہے ایسے لوگوں سے مجھے۔ ہی ذهبت خرجت جلست، یعنی وہ گئی، وہ گئی نکلی اور بیٹھی، اس طرح سے ہم لوگ ترجمہ کر سکتے ہیں۔ اصل بات انہوں نے کہا ہے معنی کو معنی زبانی یاد کیجیے، زبانہ اس کے معنی کے ساتھ زبانی یاد کر لیجیے، بس یہی ایک مشکل ہے، آسان ہے، جو بھی کر لیجیے، اور اسی پیٹرن پہ پوری جتنے پاسٹ ٹینس ہے سب اسی پیٹرن پہ ہیں، کتنا آسان ہے۔ ہما وہ دونوں مؤنث کے لیے، ہما ذهبتا خرجتا جلستا، وہ دونوں بیٹھے گئے، نکلے بیٹھے، ہن ذهبنا خرجنا جلسنا، وہ لوگ، وہ تب عورتیں گئیں نکلی جب بیٹھی، انت تو ذهبتا خرجتا جلستا گئے نکلے بیٹھے، انتما ذهبتما تم دونوں بیٹھے، انتما خرجتما تم دونوں نکلے، انتما جلستما تم دونوں بیٹھ گئے، انتم ذهبتم تم لوگ گئے، انتم خرجتم تم لوگ نکلے، اور انتم جلستم تم لوگ بیٹھے۔ انتی ذهبتے تو بیٹھی، تو گئی، انتی ذهبتے تو، انتی خرجتے تو نکلی، انتی جلستے تو بیٹھی، انتما ذهبتما تم دونوں نکلی، انتما خرجتما تم دونوں نکلی اور گئی، سمجھ لیجئے، اور انتما جلستما تم دونوں بیٹھی، یہ گرزان ہے، بس یہی مشکل ہے، یہ آسان ہے، آپ جیسے جی جائے ویسے کر لیجئے، بلکہ اس یوٹیوب میں تو بہت آسان ہو گیا، آپ پاؤز کر کے تھوڑا سا یاد کر لیجئے، دوسری کو پاؤز کر لیجئے، تھوڑا سا یاد کر لیجئے، اور یہ ختم ہونے کے قریب ہے، 2 اور ہیں، مجھے لگتا ہے کہ انتنا نہیں، یہ 3 ہے، انتنا ذهبتنا خرجتنا جلستنا، تم دونوں، تم سب عورتیں گئیں نکلی بیٹھی، انا مینس میں، اس میں مذکر اور مؤنث دونوں ہے، آئی کی میننگ میں مذکر مؤنث دونوں ہے، انا ذهبت میں گیا، انا خرجت میں نکلا یا نکلی، اور انا جلست میں بیٹھا یا بیٹھی، اور نحن مینس ہم لوگ، یہ مذکر اور مؤنث دونوں ہے، یہ کیا ہے، مذکر مؤنث دونوں ہے، نحن ذهبنا ہم لوگ گئے، نحن خرجنا ہم لوگ نکلے، نحن جلسنا ہم لوگ بیٹھے۔ پاؤز کر کے آپ یاد کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ جملے مکمل کیجئے، یہ بالکل آپ کا کام ہے۔ ذهب احمد الى جو جی جائے الى المدرسة الى البيت الى السينما الى المیدان، جو بھی جی چاہے ویسے کہہ لیجیے، احمد went to dash dash dash، you can understand like this۔ ذهبت فاطمہ تو فاطمہ went to dash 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 dash، ذهبت الى ذهبت میں گیا، کہاں dash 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 آنا I went۔ خرجہ احمد وہ نکلے، went out ہوتا ہے، میں نے ڈکشنری دیکھا، خرجہ what is the difference between ذهب and خرجہ؟ خرجہ means go یعنی went، اور ذهب means went، اور خرجہ means went out، go out جیسے ہے۔ خرجت فاطمہ تو خالی جگہوں کو بھر لیجئے گا، پوری بات آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ جلست علی سمجھ لیجئے میں نے بیٹھا، خالی جگہ پر کیجیے، یہ بھی وہی چیز ہے، یہاں پہ ایک ورب استعمال کر لیجیے گا، یہاں پہ ذہابت ہے تو ایک یہ بھی سبجیکٹ استعمال ہوگا، یہ من ہے تو یہاں پر بھی ورب استعمال ہو جائے گا، جو جی ہے اس کو استعمال کر لیجیے۔ من خرج من المستشفى ایسے کر سکتے ہیں۔ فاطمہ تو ایک ورب استعمال کیجیے، انا ایک ورب استعمال کیجیے، انا جلست علی المقعد میں بیٹھ گیا، یعنی انا ہاں علی کی وجہ سے مقعد ہوگا نا تو جلستو کہے گا، انت جلستا علی الکرسی، جو جی چاہے ویسے کہہ دیجیے گا۔ دیکھیں اور بھی ہے، گرامر ہے۔
درج ذیل جملوں میں فاعل کے مطابق فعل کی تصریح، ویری ویری امپورٹنٹ فار یو. دیکھیے لکھا بھی ہوا ہے اور تصریح بھی کی، آپ کو سالو کر لیجیے گا. احمد مذکر ہے اور ذہبت مؤنث ہے تو یہ غلط ہے. تو احمد ذہب، اسی طرح احمد جلس، احمد خرج. یہاں پہ انہوں نے مثال دے دیا، احمد ذہب جلس و خرج. فاطمہ تو مؤنث ہے تو مؤنث ہوگا ذہبت جلست و خرجت. الولد ہے تو الولد ذہب جلس خرج. انت ہے تو ذہبت لکھا ہوا ہے تو انت ذہبتا ہوگا، تو انت ذہبت جلست و خرجت. ہوا تو ہوا بھی یہ تھرڈ پرسن کے لیے سنگولر نمبر میسکولین. ہوا ذہب، ہوا جلس، ہوا خرج. انا، انا مینس ذہبتو ہو جائے گا، ذہبتو جلستو خرجتو. درج ذیل سوالوں کے جواب لکھیے. یہ بھی بالکل آپ کا کام ہے، اسے اسپوکن آپ اچھی ہو جائے گی، بولنے کی کوشش کیجیے گا. من ذهب الى المطار، پوسٹ آفس ہے یہاں ایئرپورٹ کون گیا؟ تو آپ کی مرضی، جو جی جائے کہیے کہ صدیقی ذهب الى المطار یا ذهب صدیقی الى المطار. توجہ کے ساتھ دیجیے، اگر آپ ضرورت پڑے تو آپ نوٹ ڈاؤن کر لیجیے، میں جواب دے دیتا ہوں. من ذهب الى المطار، ذهب صديق، ذهب احمد الى المطار، احمد ذهب الى المطار. الى اين ذهبت في فاطمه اليوم، فاطمہ کہاں گئی اليوم؟ فاطمہ تو ذهبت الى السوق، بازار گئی، یا ذهبت فاطمہ تو الى السوق، بازار گئی. جیسے جی چاہے ویسے کہہ لیجیے گا. متى ذهب احمد الى المکتب، محمد کب گیا پوسٹ آفس؟ ذهب احمد الى المکتب امس یا ٹوڈے، اليوم. هل انت ذهبت الى المطار، کیا تم یہ کیا ایئرپورٹ گئے؟ تو اگر ایئرپورٹ کبھی گئے تو کہیے نعم ذهبت الى المطار. اگر نہیں گئے تو کہیے لا ما ذهبت الى المطار قط، میں کبھی نہیں ایئرپورٹ گیا. بہت سے لوگ ہیں ایئرپورٹ نہیں گئے، ضرورت ہی نہیں پڑتی جانے کے لیے، تو کیسے چلے جائیں گے؟ یہی بات ہے. من خرج من المستشفى امس، کون پوسٹ آفس سے نکلا کل؟ تو خرج من المستشفى کوئی بھی آدمی کہہ دیجیے گا. صدیقی خرج من المستشفى امسی. آپ کی مرضی، جیسے جی چاہے ویسے جواب دے دیجیے. مندرجہ ذیل جملوں کا عربی میں ترجمہ کیجیے. آج خالد پوسٹ آفس گیا، کل فاطمہ ایئرپورٹ گئی تھی، کل ہم لوگ ریلوے اسٹیشن گئے تھے، آپ دکان سے باہر نکلے، میں سیٹ پر بیٹھا، ہم لوگ سیٹ پر بیٹھے. آج خالد پوسٹ آفس گیا، خالد ذهب الى مکتب البرید اليوم، کل فاطمہ ایئرپورٹ گئی تھی. فاطمہ یا ذهبت فاطمہ الى المطار امس، کل ہم لوگ ریلوے اسٹیشن گئے. ذهبنا محطة القطار امس الى محطة القطار، آپ دکان سے باہر نکلے. خرجا، خرجتا من الدکان، آپ ہے نا خرجتا. میں سیٹ پر بیٹھا. جلستو علی المقعد، ہم لوگ سیٹ پر بیٹھے. نہ جلسنا علی المقتبی علی المقعدی. میں ایئرپورٹ سے باہر نکلا. خرجت من المطار، وہ لوگ اسٹیشن سے باہر نکلے. نحن ہم خرجوا یا خرجوا من محطة القطار، مریم پوسٹ آفس سے باہر نکلی. خرجت مریم من المکتب، ہم لوگ کرسی پر بیٹھے. جلسنا علی الکرسی، آئی قاعدہ میں نئے صفحہ پہ دیا ہوں، امپورٹنٹ قاعدہ ہے جناب. جملہ فعلیہ اس جملہ کو کہتے ہیں جس کی ابتدا فعل سے ہو، جیسے خرج احمد من المستشفى، بات ہو چکی ہے، میں پہلے بتا چکا ہوں. ذهب خالد الى المدرسة، ذهبت فاطمہ الى الصیدلیہ، وغیرہ وغیرہ. جملہ فعلیہ، جملہ فعلیہ میں کیا ہوتا ہے؟ فعل، فاعل اور مفعول سے مل کر بنتا ہے جملہ فعلیہ. یعنی ایک سینٹینس ہے، وربل سینٹینس کو، وربل سینٹینس میں ضرورت ہوتی ہے ورب، سبجیکٹ اینڈ آبجیکٹ. فاعل اور مفعول دونوں ہی اسم ہوا کرتے ہیں. سبجیکٹ اینڈ آبجیکٹ both will be same, the same، یعنی فاعل اور مفعول دونوں اسم ہوا. فاعل ہمیشہ مرفوع اور مفعول ہمیشہ منصوب ہوا کرتے ہیں. فاعل پر ضمہ دیا جاتا ہے، جیسے ذهب زید، یعنی قرأ زید کتابا، زید نے کتاب پڑھا، تو زید پہ پیش ہے اور کتابا پہ زبر ہے. تو کیا لکھا ہوا ہے؟ فاعل ہمیشہ مرفوع،
اور مفعول ہمیشہ منصوب یعنی اس کو پتہ ہوتا ہے. جملہ فعلیہ میں کبھی صرف اپنے فاعل سے مل کر مطلب پورا ظاہر کر دیتا ہے جملہ فعلیہ میں، یعنی وربل سینٹینس میں. نومینل سینٹینس میں کیا کہا جاتا ہے؟ ٹرانزیٹیو ورب اینڈ انٹرانزیٹیو ورب. یہی بات ہو رہی ہے کہ جملہ فعلیہ میں فعل کبھی صرف اپنے فاعل سے مل کر مطلب پورا کرتا ہے. جیسے انگلش میں بھی ہوتا ہے وداؤٹ آبجیکٹ وی کین یوز دس سم سینٹینسز. سپوز آئی سلیپ یا آئی سلیپٹ ہے نا، تو اس میں کوئی بات نہیں ہے، تو پھر اس کے بعد پھر کوشچن آ جائے گا. تو بغیر آبجیکٹ کے بھی جملہ پورا ہوتا ہے. اس کو فعل لازم کہتے ہیں. پتہ نہیں ٹرانزیٹیو اور انٹرانزیٹیو دونوں میں کیا ہوتا ہے، یعنی ایک ورب فعل کہتے ہیں، یعنی اس میں مفعول کی ضرورت ہوتی ہے، آبجیکٹ کی بالکل ضرورت نہیں ہوتی ہے. تو بات یہیں پہ ختم ہو گئی. آخر میں ایک میں بات بتا دوں کہ ہم لوگ عربی پڑھ رہے ہیں تو ضرور آپ لوگ دلچسپی لے رہے ہوں گے. انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی چیز شروع کر رہا ہوں، اس لیے کہ میرے پاس کل میں نے غلط بولا تھا 500 more than 5000 objective questions I have made, I have written, I have prepared like this. یعنی مور دین 5000 سے بھی زیادہ آبجیکٹو کوشچنس ہیں، اور وہ سب آبجیکٹو کوشچنس بہت ہی اسٹینڈرڈ میں ہے. تاریخ الادب العربی سے ہے، ماڈرن عربک ہے، اینشینٹ عربک ہے، میڈیول ہسٹری ہے اور ماڈرن ہسٹری ہے. لائک دس سب چیز میں بحث کی گئی. مور دین 5000 ایک نمبر کا کوشچن یا دو نمبر کا کوشچن میں نے بنا کر کے کمپوز کر کے رکھا ہے. تو میں سوچ رہا ہوں کہ جو لوگ جو حضرات عربی پڑھ رہے ہیں تو عربی انجوائے کیجیے. تو میں نے فیصلہ کیا کہ اس میں اردو نہیں بولوں گا، بالکل ہم لوگ عربی ہی میں بولیں گے. یعنی آپ لوگ میری عربی زبان سنیں گے اور انجوائے کریں گے. اللہ لاکھ شکر ہے کہ میں عربی صحیح بولتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے، اس لیے کہ میں نے عربی میں گزارا ہے تو میں نے فالو کیا ہے بہت اچھا سے محنت کر کے. تو اچھا، تو اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ پھر کبھی ملیں گے. کل ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. کل میرا قرآن کا آئے گا ویڈیو، اور اس کے بعد آئے گا عربی ادب کا. اچھا، تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں تو دوستو، یہ لیسن آج اختتام پذیر ہو گیا. تھوڑی سی میں بات کرنا چاہتا ہوں، ایک منٹ سے 2 منٹ. اس سے پہلے والے لیسن میں نے بولا تھا کہ میرے پاس 500 آبجیکٹیو کوشچنس ہیں. غلطی سے میں نے بول دیا. میرے پاس مور دین 5000 آبجیکٹیو کوشچنس ہیں، اس لیے کہ میں نے UGC کی تیاری کی تھی، اور اسی وقت جتنے بھی کوشچنس تھے، ایک نمبر یا دو نمبر کے کوشچن جو UGC میں آتے ہیں، نیٹ پہ آتے ہیں، وہ سب میں نے کمپوز کر دیا آلریڈی. تو میں سوچ رہا ہوں کہ ایک الگ سے ویڈیو بنا کر 20 لیسن کا دوں. یہ ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہوگا جو نیٹ اور GRF کی تیاری کر رہے ہیں. وہ آبجیکٹیو کوشچن ہوگا. اس درمیان میں انا اريد ان اتكلم لغة عربية دائما. انا لم اتكلم لغة اردوية وكذلك. یعنی میں اس میں صرف عربی آپ لوگوں سے بات کروں گا، آپ لوگ انجوائے کرو گے، اس لیے کہ آپ جب عربی بول رہے ہو تو ہم لوگوں کو اسٹینڈرڈ عربی سیکھنا ہی چاہیے. اچھا، تو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.